खुशियाँ मनाऊंगी, इंजॉय करूंगी। ईद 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 ईद। अस्सलामु अलैकुम, ईद मुबारक। वालेकुम अस्सलाम, खैर मुबारक। अरीबा देखो आई है, खाना इनको खिलाना है, ईदी भी तो लेनी है, पिकनिक पर भी जाना है। ईद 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 ईद। रोजों के बाद आती है, खुशियाँ सबको देती है, अल्लाह की ये रहमत है, रोजेदार पर होती है। मदीने की ये खुशबू गए, इसको लगाना सुन्नत है, सुन्नत पूरी करने गए, फिर ईदगाह को जाना है। ईद मुबारक, खैर मुबारक। मीठी ईद पर हमने नमाज ईद से पहले मुंह मीठा करना है, आका की ये सुन्नत है। सदका फितर वाजिब गए, गरीबों को ये देना गए, रोज़े कबूल होते गए जब सदका फितर देते गए। अल्लाह पाक की राह में कुछ माल देना, जिससे अल्लाह पाक हमारे रोजे कबूल फरमा ले और गरीब मुसलमानों की मदद भी हो जाए, उसे फितरा कहते हैं। अंकल मेरी ईदी। फजूल खर्ची बिल्कुल भी हमने नहीं करने गए, संभाल के पैसे रखने गए, बात बड़ों की मानने गए। हमारी तरफ से आप सबको ईद मुबारक। जल्दी चलें, पहले ही लेट हो गए हैं। अच्छा अच्छा, साथ चल रहा हूँ। ये क्या किया गुलाम रसूल भाई? इसने कहा था तेज भागते हुए आए, आराम से तवज्जो के साथ चलना चाहिए। चले, खैर है, चोट तो नहीं लगी। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अंदर आ जाए, हम स्कूल वाले प्रोजेक्ट के बारे में बात कर लें। जी, तो फिर क्या सोचा कंपास बनाने के बारे में? बहुत मुश्किल टास्क है ये तो, कैसे बनेगा मुझसे ये? जी भाई, इसके लिए तो बहुत मेहनत चाहिए, मैं तो कुछ और ही सोच रहा हूँ। देखें, हम मेहनत नहीं करेंगे तो आगे कैसे बढ़ेंगे? एक बात याद रखें, कंपास बनाने के दौरान हमारी कोई भी नमाज नहीं छूटनी चाहिए, न ही स्कूल का दूसरा होमवर्क और घर के काम लेट हो, क्योंकि ये तो एक इजाफी चीज है। लेकिन उसैद भाई, कंपास के लिए क्या क्या चीजें चाहिए होंगी? उसैद भाई, आप ऐसा करें, कंपास का सामान इस पे लिख के दे दें, ताकि सब अपने बाबा से मंगवा लें। मुझे दे, मैं लिखता हूँ। पहले मैग्नेट लिखें। एक आइसक्रीम भी लिखो। अरे ये क्या, कुछ भी लिखते जाएंगे? ओह सॉरी। 2 सेल लिखें। एक बर्गर भी लिखे मेरे लिए। ओह सॉरी सॉरी, अभी काटता हूँ। सारा पेपर तो आपने खराब कर दिया। आज ही सब सामान अपने बाबा से मंगवा लें। जी जी जरूर, मेरा कंपास सबसे अच्छा होगा। जो मैं सोच रहा हूँ वो आप लोग सोच भी नहीं सकते। और बच्चों, आपको पता है हम ये कंपास क्यों बना रहे हैं? इसलिए ताकि हम इससे डायरेक्शन मालूम कर सकें और बवक्ते जरूरत कंपास की मदद से किबला यानी काबे की डायरेक्शन भी मालूम कर सकें, क्योंकि नमाज की 6 शराइत हैं, उनमें से एक किबला रुख होना भी है, तो इसीलिए हम सब बना रहे हैं कंपास। मैं क्या करूं? ये तो बहुत मुश्किल काम है।
बादशाह सुल्तान महमूद गजनवी ने एक चूंटी से सबक सीखा था, जो ऊपर चढ़ने के लिए बार बार कोशिश कर रही थी और नाकाम हो जाती थी, लेकिन वो कोशिश करती रही और ऊपर चढ़ ही गई। मुझे मेहनत करना होगी। जी, तो ये लगेगा यहाँ। नुमान भाई सैल उठाकर दीजिएगा। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। आ जाए भाई, आ जाए। कंपास का एक्सपेरिमेंट करना है, जल्दी आ जाए। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। उसैद भाई, आप अपना कंपास दिखाएं। वाह, वेरी नाइस, माशाअल्लाह। अब फैजान भाई, आप अपना कंपास दिखाएं। मेरा तो बहुत बुरा बना है, ये देखें। अच्छा तो है, माशाअल्लाह। सबसे बड़ी बात कि आपने मेहनत तो की। हुसैन भाई ने तो सबसे अच्छा बनाया है। मैंने, गुलाम रसूल भाई ने और नौमान भाई ने मिलकर बनाया है। बबलू भाई, आप अपना कंपास दिखाएं। अरे, ये तो आपने मार्केट से खरीदा है, आपने खुद थोड़ी बनाया है। जी, ये तो खुद बनाना था। मैंने सोचा इतनी मेहनत कौन करे, बाबा से ही मंगवा लेता हूँ। बबलू भाई, बड़ा आदमी बनने के लिए आपको मेहनत करनी ही पड़ेगी। मेहनत के बगैर आप बड़े आदमी नहीं बन सकते। हमें इबादतों में, होमवर्क में और दीनी कामों में बहुत ज्यादा मेहनत करनी चाहिए और हमें कभी भी चीटिंग नहीं करनी चाहिए। ओके। अब मैं आपको बताता हूँ इस कंपास से डायरेक्शन मालूम करने का तरीका। देखें, ये मकनतीसी सुई यानी मैग्नेटिक नीडल किस तरफ है, नॉर्थ यानी शुमाल की तरफ, और ये है साउथ यानी जुनूब, और ये है ईस्ट यानी मशरिक, और ये है वेस्ट यानी मगरिब। हमारे पाकिस्तान में वेस्ट की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ी जाती है, तो जिस तरफ W होगा तो समझे कि उसी तरफ काबा शरीफ है, तो उसी तरफ मुंह करके नमाज पढ़नी है। वाव! साइड में करें आप। अरे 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 अरे, ओहो, ये नो, ये चीटिंग है। मैं जीत गया। अरे, ये आप क्या कर रहे हैं? ये आप दोनों क्या टाइम ज़ाया कर रहे हैं? आपको पता है वक्त की कितनी अहमियत है? शोर की वजह से ध्यान बढ़ गया, गलती हो गई, अब काटना पड़ेगा। अच्छा, अब बताए क्या लिख रहे थे आप? मैं एक दुआ लिख रहा था जो मैं अक्सर पढ़ता रहता हूँ और आपने ही सिखाई थी वो मुझे। कौन सी दुआ? इल्म में इजाफे की दुआ। चले एक बार पढ़ के सुना दे। अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। ऐ मेरे रब, मेरे इल्म में इजाफा फरमा। माशाअल्लाह। कुछ नई गेम सोचें। मेरे जहन में तो एक खतरनाक गेम आ रही है। क्या? बताएं ना, बताएं। मैं सोच रहा हूँ वो स्टैंड जो सामने रखे हुए हैं, उनके ऊपर से गाड़ी उड़ाते हैं। हाँ। यस। हाँ। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। क्या हुआ? कहाँ गई आपकी गाड़ियाँ? वो तो बाबू अंकल के घर चली गईं। मैंने मना भी किया था कि कोई तंग ना हो, हमसे लोगों को फायदा पहुँचे। हमारे प्यारे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खैरुन नासी मन यंफउन नास, यानी लोगों में बेहतर वो है जो लोगों को नफा पहुँचाए। जज़ाकल्लाह गुलाम रसूल भाई, जल्दी चले जल्दी। ओहो, गेट पर तो ताला लगा हुआ है। ये क्या? अब क्या करें? आप अंदर जाकर ले आएं। हल्के। अरे, ये क्या कर रहे हैं? कितनी बुरी बात है ये किससे पूछ कर अंदर गए हैं? बाबू अंकल घर नहीं थे तो हम क्या करते? अरे, घर का मालिक घर नहीं होगा तो क्या आप अंदर कूद जाएंगे? हमें तो लोगों के घरों में झांकने से भी मना किया गया है, तो सोचें किसी के घर में बगैर उसकी इजाजत के कूद जाना कितनी बुरी बात होगी। बबलू भाई, कोई आ तो नहीं रहा? जल्दी करें, दूर से कोई आ रहा है। बस आया। बेटा खैरियत, आप यहाँ खड़े हुए हैं? बाबू अंकल, मुआजरत, एक गलती हो गई हमसे। आप दरवाजा खोलें, फिर बताता हूँ।
अरे आप अंदर कैसे? बाबू अंकल, इनकी गाड़ियाँ अंदर चली गई थी और दरवाजे पर ताला लगा हुआ था तो ये अंदर कूद गए। इन्होंने गलत किया, मैं भी बाद में आया। बेटा किससे पूछकर आप अंदर गए थे? दरवाजा बंद था तो बस अंदर चला गया। फैजान भाई, हमें बिल्कुल भी इस तरह किसी के घर में नहीं जाना चाहिए। ये एक तरह से पर्सनल अटैक है, जो कि बहुत बुरी बात है। हमें किसी को भी तंग नहीं करना चाहिए। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कामिल मुसलमान वो है जिसकी जबान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। बहुत माजरत बाबू अंकल। जी माजरत, हम आइंदा ऐसा नहीं करेंगे। चलें, अब हम चलते हैं। ऐसे ऐसे आपने बबलू भाई को टक्कर मारनी है। मैं थोड़ा आगे काम से जा रहा हूँ, आप फैजान भाई के घर पहुँच जाइएगा। ऐसे आपने बबलू भाई को टक्कर मारनी है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। लो भाई, नाम लिया और आप आ भी गए। ये मुझे टक्कर मारेगा, ये सिखा रहे हैं आप इसे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। देखें, ये दुम्बे को टक्कर मारना सिखा रहे हैं। फैजान भाई, टक्कर मारना ना सिखाएं, बुरी बात है ये। कुर्बानी के जानवर को उल्टी चीजें नहीं सिखानी चाहिए। अल्लाह न करे जानवर को कोई ऐसी चोट लग गई जिससे ऐसा ऐब पैदा हो जाए कि इस जानवर की कुर्बानी ना हो। सॉरी, अब नहीं करूँगा। क्या ये लिया है आपने कुर्बानी के लिए? इतना छोटा सा दुम्बा। छोटा सा क्या मतलब? मेरा जानवर देखना, ऊँट आएगा, ऊँट। बबलू भाई, कुर्बानी में हमारी नियत सिर्फ अल्लाह पाक को राजी करने की होनी चाहिए। दिखावे के लिए कुर्बानी करने से सारे अमाल जाया हो जाते हैं। और बकरा बड़ा हो या छोटा, नियत खालिस होनी चाहिए। माशाअल्लाह। चल मेरी ऊँटनी चल सो चल, चल मेरी ऊँटनी चल सो चल। मैं कहता था ना एक दिन ऊँट ले लूंगा, तो ले लिया मैंने ऊँट। अरे रुके बबलू भाई। आपको नहीं पता, जिस जानवर पर कुर्बानी की नियत कर ली जाए तो उससे आप किसी भी किस्म का फायदा हासिल नहीं कर सकते, क्योंकि वो जानवर नेकी के लिए खास हो चुका है। और ये नेकी उसी वक्त हासिल होगी जब अल्लाह पाक के नाम पर इस जानवर को ज़िबह किया जाएगा। हम कुर्बानी के जानवर पर सफर नहीं कर सकते। गुलाम रसूल भाई, ऊँट के बारे में कोई प्यारी सी बात बताएं। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ऊँटनी पर सवारी को पसंद फरमाया करते थे और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी का नाम था कस्वा। माशाअल्लाह। और मजे की बात, ऊँट को रेत का जहाज भी कहा जाता है। क्या रेत का जहाज? जी बिल्कुल, रेत का जहाज। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में ऊँट का जिक्र करते हुए फरमाया, तर्जमा, तो क्या वो ऊँट को नहीं देखते कि कैसा बनाया गया है? रुको मेरे ऊँट। बाबा, मुझे मेरा ऊँट चाहिए। यस, मेरा ऊँट आ गया। कहाँ है मेरा ऊँट? यही है बबलू भाई का ऊँट। क्या ये? बुरी बात है ये, आप किसी की दिल आजारी कर रहे हैं। हमें किसी भी मुसलमान का दिल नहीं तोड़ना चाहिए। आइए अंदर चलकर बात करते हैं। बबलू भाई, इसमें मुंह छुपाने की क्या बात है? मैं तो पहले ही आपको कह रहा था कि जिद ना करें। अल्लाह पाक हमें सिर्फ कुर्बानी करने का हुक्म देता है। अल्लाह पाक कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, तर्जमा, तो तुम अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो। तो आप बिल्कुल भी परेशान ना हो। कुर्बानी का बड़ा, छोटा या तगड़ा होना कुछ मैटर नहीं करता, लेकिन अल्लाह की रजा के लिए हमें अपनी माली ताकत के हिसाब से अच्छा और खूबसूरत जानवर लेना चाहिए। यही बात अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में भी इरशाद फरमाई है। अल्लाह के यहाँ हरगिज ना इनका गोश्त पहुँचता है और ना खून, अलबत्ता तुम्हारी तरफ से परहेजगारी इसकी बारगाह तक पहुँचती है। देखें, फैजान भाई आपके लिए गिफ्ट लेकर आए हैं। चले, थैंक यू।
بچوں، ہم منا رہے ہیں پاکستان کی 75 سالگرہ اور ہم اس یوم آزادی پر کچھ نیا کرنے جا رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے پاکستان کے بانی مسٹر محمد علی جناح نے ہمیں 3 چیزوں کی ایڈوائس دی تھی: یونٹی، فیتھ، ڈسپلن۔ انہی اصولوں کو سامنے رکھتے ہوئے پاکستان کی 75 سالگرہ پر صفائی کیمپین چلا رہے ہیں، کیونکہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صفائی نصف ایمان ہے۔ ببلو بھائی، آپ نے آنے میں اتنا ٹائم لگا دیا، وہاں سب بچے پہنچ چکے ہوں گے۔ اتنی امپورٹنٹ کیمپین کرنے جا رہے ہیں، اس کی تیاری میں وقت تو لگتا ہے۔ جی بالکل ٹھیک کہا آپ نے، چلیں اب جلدی چلیں، سب ہمارا انتظار کر رہے ہوں گے۔ غلام رسول بھائی، میں اور ببلو اپنی الگ الگ صفائی کر رہے ہیں۔ نہیں، ہم سب کو مل کر صفائی کرنی ہے۔ اتحاد میں برکت ہے، جب ہم مل کر کچھ کریں گے تو پاکستان ترقی کرے گا۔ اب اس سارے کچرے کا کیا کیا جائے؟ کچرے والے کو فون کر دیں۔ کون کچرے والے؟ کچرے والے تو ہم ہیں۔ کچرے والے ہم ہیں؟ ہم نے صفائی کی ہے آج ہم بھی صفائی والے بنے ہیں، اور جن کو کچرا اٹھانے کے لیے بلانا ہے وہ بھی صفائی والے ہیں۔ ہمارا آج کا دن بہت اچھا گزرا۔ سب بچوں کو صفائی کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ بس اب سب گھر جائیں، میں صفائی والوں کو کال کرتا ہوں، وہ یہ کچرا لے جائیں گے۔ یہ کچرا کیوں جمع کیا ہوا ہے؟ ہم نے صفائی کی ہے آج۔ آپ دیکھیں نا سوسائٹی کتنی صاف لگ رہی ہے۔ لیکن اب یہ کچرا یہاں کیوں جمع کر رکھا ہے؟ غلام رسول بھائی صفائی والوں کو کال کر رہے ہیں، وہ یہ کچرا لے جائیں گے۔ ارے پیچھے ہٹے، اسے آگ لگا دیتے ہیں، بس بات ختم۔ صفائی کی ہے تو اچھے سے کریں۔ ارے نہیں لگائیں آگ۔ میرا ہاتھ چھوڑے، آگ تو اب لگا کر ہی رہوں گا۔ ارے بابو انکل رکیں، آپ کو پتا ہے آگ لگانے کے کتنے نقصانات ہیں؟ آگ سے کپڑے یا ہاتھ پاؤں جل سکتے ہیں، جلتا کاغذ ہوا سے اڑ کر کہیں اور بھی جا سکتا ہے، جس سے دوسری جگہ بھی آگ لگ سکتی ہے، اور اس سے تو پولوشن پھیلتا ہے جو کہ انسانی صحت کے لیے بہت خطرناک ہے۔ صفائی کا مطلب ہر چیز کی صفائی۔ جی بالکل، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک اسلام صاف ستھرا دین ہے، جبکہ ایک روایت میں ہے کہ اللہ پاک نے اسلام کی بنیاد صفائی پر رکھی ہے، تو تم بھی نظافت یعنی پاکیزگی حاصل کرو، کیونکہ جنت میں وہی شخص داخل ہوگا جو ظاہر و باطن میں صاف ستھرا ہوگا۔ پیارے بچوں، ہمیں اپنے وطن عزیز پاکستان سے پیار کرنا ہے اور اس کو ہمیشہ صاف ستھرا رکھنا ہے، خوب محنت کرنی ہے اور بڑا آدمی بن کر پاکستان کا نام روشن کرنا ہے۔ ہم اللہ پاک پر یقین رکھتے ہوئے اچھے انداز سے مل کر کچھ کریں گے تو ہی کچھ ہوگا۔ پاکستان زندہ باد۔ Quiet class. Keep silence. بابر، آپ یہاں آئیں اور بورڈ پر آ کر یہ کوشچن سالو کریں۔ بابر جلدی آئیں۔ کم آن ببلو بھائی، آگے بڑھیں، آپ کر سکتے ہیں۔ بابر، بریک کے بعد میں آپ سے نیا کوشچن پوچھوں گا۔ شکر الحمدللہ، شکر ہے بریک ہو گئی، میں تو پڑھ کر تھک گیا تھا۔ صحیح کہہ رہے ہیں آپ، بالکل میٹر ڈاؤن ہے آج، کلاس میں کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اور ہاں، میرے بابا نے کہا تھا آج میرے لنچ باکس میں کچھ اسپیشل ہے۔ چلیں دیکھتے ہیں کیا چیز ہے۔ بابا نے ایپل اور بنانا رکھا ہے، ہمیں ہمیشہ لنچ میں غذائیت سے بھرپور چیزیں لانی چاہیے۔ اچھا، تو یہ ہے اسپیشل۔
मजे की बात बताऊं? मेरी अम्मी भी मुझे रोज लंच बॉक्स में फ्रूट्स ही देती हैं। ओह माशाअल्लाह, हमें हमेशा लंच में ग़िज़ाइयत से भरपूर चीजें ही लानी चाहिए और सबसे ज्यादा ग़िज़ाइयत खजूर में होती है, जो हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की सबसे फेवरेट ग़िज़ा थी। वाओ माशाअल्लाह। फ्रूट्स खाने के बाद अब मैं रेडी हूँ मैथ्स के टेस्ट के लिए। मैथ के टेस्ट में तो आप फुल मार्क्स लेंगे, लेकिन याद है ना आज शाम में हमारा मैच भी है। जी जी। आ जाएं बाबर और आकर ये क्वेश्चन सॉल्व करें। आप कर सकते हैं, बेस्ट ऑफ लक। फैजान आप इधर आएं, कान पकड़ें और दीवार की तरफ मुंह करके खड़े हो जाएं। करें करें, बेस्ट ऑफ लक। कर सकते हैं आप। जी मैं कर सकता हूँ। माशाअल्लाह। फैजान मैं कई दिनों से देख रहा हूँ आप किसी न किसी की हेल्प कर रहे हैं। अच्छा एक बात तो बताएं, आज तक आपने दीन इस्लाम से क्या सीखा है? सर, किसी का सहारा बनना। जब भी कोई अपना हौसला खो दे तो उसका बाजू बनना चाहिए, उसे सहारा देना चाहिए। माशाअल्लाह। बहुत अच्छी बात की आपने। लेकिन क्लास में आज जो आपने किया इस पर मैं आपसे कल बात करूंगा, क्योंकि आज 100% अटेंडेंस नहीं है। वैसे आज जो आपने बबलू भाई का हौसला बढ़ाया, बबलू भाई का सहारा बने, मुझे ये देखकर बहुत अच्छा लगा। यही तो हमारा दीन इस्लाम हमें सिखाता है। और हमारे प्यारे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम तो सबसे ज्यादा बेसहारों का सहारा बनते थे। सुभान अल्लाह। बल्कि आपकी बारगाह तो बेसहारों का सहारा है। लेकिन कल क्लास में पता नहीं मेरे साथ क्या होगा। जी उम्मीद है अच्छा ही होगा। आपने तो अच्छा काम ही किया है इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। फैजान कल जो आपने क्लास में किया ये बहुत अच्छी बात है, मगर क्लास के रूल्स का भी हमें ख्याल रखना चाहिए। दूसरों का सहारा बनना और उनका हौसला बढ़ाना ये बहुत अच्छी बात है। जी गुलाम रसूल, देखें बच्चों, यही तरीका होता है कि आप हाथ ऊपर करें और टीचर की इजाजत से बात करें। जी गुलाम रसूल। माशाअल्लाह, फैजान भाई ने तो आज दिल ही खुश कर दिया। हमें इसी तरह दूसरे मुसलमानों की मदद करनी चाहिए। हमारे प्यारे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों में सबसे बेहतर वो है जो उनको नफा यानी फायदा पहुंचाए। ये बहुत मजा आ रहा है। बनकर शीशा, सर्दी वर्दी कुछ नहीं होती, आप भी आ जाए। अरे बबलू भाई अंदर आ जाए। अरे क्यों इतनी हलचल कर रहे हैं? सॉरी, मैं एक्साइटेड हो गया था। गाड़ी में आराम से बैठना चाहिए ताकि ड्राइवर की तवज्जो ना बटे। और आपने जिस तरह गाड़ी से बाहर मुंह निकाला हुआ था, ऐसे नहीं करना चाहिए। इस तरह कोई एक्सीडेंट भी हो सकता है। और सर्दी का मौसम आ चुका है, ठंडी हवा लगने से आपकी तबीयत खराब हो सकती है, तो आप एहतियात करें। लो भाई, लगता है आपकी तबीयत खराब हो रही है। नहीं, मेरी तबीयत खराब नहीं होगी, मुझे पता है सब। अच्छा, क्या पता है? आपको गैब का इल्म है क्या? फैजान भाई ये क्या कह रहे हैं? आपको पता है गैब का इल्म क्या होता है? मैंने तो वैसे ही बोल दिया। फ्यूचर की खबरों को गैब की खबरें कहते हैं, लोग कहते हैं, तो मैंने भी कह दिया। अच्छा, लोग कुछ भी बोलेंगे, आप भी बोलना शुरू कर देंगे। चले घर चलकर मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। प्यारे बच्चों, इल्म गैब की डेफिनेशन ये है कि वो चीज जो हमसे छुपी हुई हो और हम उसे देखने, सुनने, सूंघने, चखने और छूने से ना जान सके, और गौर व फिक्र करने से भी वो बात हमारी अकल में ना आ सके। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के मौजिज़ात में से आपका एक मौजिज़ा इल्म गैब भी है। इस बात पर तमाम उम्मत का इत्तेफाक है कि इल्म गैब ज़ाती और हकीकी तो सिर्फ अल्लाह के पास है, मगर अल्लाह अपने नबियों, रसूलों वगैरह में से जिसे देना चाहे ये गैब का इल्म अता फरमाता है। अच्छा, माशाअल्लाह। तो क्या कुरान पाक में भी गैब के इल्म का जिक्र है? जी बिल्कुल है।
اللہ پاک قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم وما كان اللہ لیطلعکم علی الغیب ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء. اور اللہ کی شان یہ نہیں کہ اے عام لوگوں تمہیں غیب کا علم دے دے. ہاں اللہ چن لیتا ہے اپنے رسولوں سے جسے چاہے. سبحان اللہ. تو کیا حدیث پاک میں بھی علم غیب کا ذکر ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہزاروں غیب کی خبریں اپنی امت کو دی. صحیح بخاری شریف میں ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم لوگوں میں کھڑے تھے تو آپ نے ہمیں مخلوق کی پیدائش سے بتانا شروع کیا حتیٰ کہ جنتی اپنے منازل یعنی اسٹیجز پر جنت میں داخل ہو گئے اور جہنمی اپنے ٹھکانے پر جہنم میں پہنچ گئے. جس نے اس بیان کو یاد رکھا اس نے یاد رکھا, جو بھول گیا سو بھول گیا. سبحان اللہ. اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علم غیب کی ایک اور انٹرسٹنگ اسٹوری بھی ہے جو حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں ہے. غزوہ خیبر کے موقع پر ایک دن پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کل میں اس آدمی کو جھنڈا دوں گا جس کے ہاتھ پر اللہ پاک فتح دے گا. وہ اللہ اور رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اور رسول اس سے محبت کرتے ہیں. راوی کہتے ہیں لوگوں نے یہ رات بڑی بے چینی میں گزاری کہ دیکھیں کل کس کو جھنڈا دیا جاتا ہے. صبح ہوئی تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا علی کہاں ہے؟ لوگوں نے عرض کی ان کی آنکھوں میں تکلیف ہے. ہمارے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں بلوایا اور ان کی آنکھوں میں اپنا لعاب دہن یعنی تھوک مبارک لگا کر دعا فرمائی تو فوراً ہی انہیں ایسی شفا مل گئی گویا کوئی تکلیف تھی ہی نہیں. پھر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے انہیں جھنڈا عطا فرمایا اور قلعے کی طرف روانہ فرمایا اور پھر اللہ پاک نے حضرت علی کے ہاتھ پر مسلمانوں کو فتح عطا فرمائی. الحمدللہ. تو آپ سمجھیے آپ کہ یہ کتنا سیریس مسئلہ ہے. علم غیب کے بارے میں کبھی بھی مذاق میں بات نہیں کرنی چاہیے. جی بالکل. لا بأس طہور انشاء اللہ یعنی فکر کی کوئی بات نہیں. انشاءاللہ یہ مرض گناہوں سے پاک کرنے والا ہوگا. اب مزہ آ رہا ہے. ونڈو کھول رہے تھے نا بار بار. فیضان بھائی آپ کو اس طرح نہیں بولنا چاہیے. اور ببلو بھائی آپ کو کتنا سمجھایا تھا کہ سردیاں ہیں آپ خود کو ٹھنڈی ہوا نہ لگنے دیں. لیکن گھبرائے نہیں. ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا مسلمان کو پہنچنے والا کوئی دکھ غم ملال اذیت اور درد ایسا نہیں خواہ اس کے پیر میں کانٹا ہی چبھے مگر اس کی وجہ سے اللہ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. تھینکس. آپ میری طبیعت معلوم کرنے آئے. عیادت کرنا تو ہمارے لیے آنر کی بات ہے کیونکہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو کسی مسلمان کی عیادت کے لیے صبح کو جائے تو شام تک اور شام کو جائے تو صبح تک 70,000 فرشتے اس کے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں اور اس کے لیے جنت میں ایک باغ ہوگا. ماشاء اللہ. اب ہم چلتے ہیں. اللہ پاک آپ کو مکمل شفا عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اب جلدی جلدی ٹھیک ہو جائیں. اگلے ہفتے سے اسکول بھی کھل رہے ہیں. او واو. سونا بنانے کا نسخہ لے لو. سونا بنانے کا نسخہ لے لو. سونا بنانے کا نسخہ لے لو. قمر سيدنا النبي قمر وجميل سيدنا النبي وجميل. پیارے بچوں آپ کو پتا ہے 12 ربیع الاول کو ہمارے پیارے اور آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ہوئی تھی. اس دن کی ہر گھڑی برکتوں اور رحمتوں والی ہے کیونکہ اس دن رحمت للعالمین اس دنیا میں تشریف لائے.
جب آپ اس دنیا میں تشریف لائے تو ہر طرف خوشیوں کا سما تھا۔ جب اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت ہوئی تو آپ کے ساتھ ایک ایسا نور ظاہر ہوا جس سے مشرق سے لے کر مغرب تک سب روشن ہو گیا۔ بی بی آمنہ رضی اللہ عنہا بتاتی ہیں، میں گھر میں جس طرف بھی دیکھتی نور ہی نور نظر آتا، اور ستاروں کو دیکھا تو اتنے قریب آ گئے تھے کہ میں کہنے لگی یہ مجھ پر ہی گر پڑیں گے۔ سبحان اللہ! آج بہت ہی بابرکت دن ہے۔ ہم سب کو اپنے اپنے گھروں میں محفل نعت سجانی چاہیے اور خصوصی دعائیں کرنی چاہیے۔ اللہ پاک ہم سب کو اس دن کی برکت عطا فرمائے، آمین۔ جی بالکل، آج غلام رسول بھائی کے گھر میں محفل نعت کا مزہ ہی آ گیا۔ بابا آپ ابھی تک کھڑے ہیں؟ اگر آپ کے پاس سونا بنانے کا نسخہ ہے تو آپ سونا بنا کر خود کیوں فائدہ حاصل نہیں کر لیتے؟ اس طرح آپ کو کارٹ پر کتابیں بیچنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آپ بابا جی کی بات تو سن لیں، بڑوں کا ادب کرنا چاہیے۔ بیٹا ہم سب مسلمان ہیں نا؟ جی بالکل، الحمدللہ۔ ماشاء اللہ، تو آپ یہ بھی چاہتے ہوں گے کہ اسلام ساری دنیا تک پہنچ جائے؟ جی بالکل، ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ ہر کوئی مسلمان ہو جائے۔ جی بالکل، کیونکہ یہی حق اور سچ کا راستہ ہے۔ مگر جب آپ اسلام اور قرآن کی دعوت دیں گے ہو سکتا ہے لوگ آپ کی بات نہیں مانیں۔ کیوں؟ ہم تو انہیں اچھی بات بتائیں گے۔ آپ انہیں لاکھ بتائیں گے۔ ہمارے پاس ایک ایسی کتاب ہے جس میں ہر چیز کا بیان ہے۔ یہ کامیابی کا راز ہے، ماضی کے سچے واقعات بھی ہیں اور مستقبل کی پیشن گوئیاں بھی۔ جسے بھی آپ اسلام کی باتیں بتائیں گے وہ آپ پر ہنسے گا، حالت دیکھے گا کہ مسلمان تو جھوٹ بولتے ہیں، اپنے مسلمان بھائیوں کو ہی نقصان پہنچاتے ہیں، ماں باپ کا، اپنے بڑوں کا ادب و احترام نہیں کرتے، جیسا کہ آپ نے ابھی میرے ساتھ کیا۔ بیٹا آپ ہی بتاؤ، کوئی آپ کی بات کیسے مانے گا؟ بابا جی آپ نے بہت اچھی بات بتائی۔ مسلمان جب تک اپنی حالت، اپنا کریکٹر ٹھیک نہیں کریں گے تب تک ہم بھی اسلام کی مکمل خدمت نہیں کر سکتے۔ تو آج اس ربیع الاول کے موقع پر ہم اپنے اندر موجود سب خرابیوں کو دور کریں گے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے کبھی بھی جھوٹ نہیں بولیں گے، ہمیشہ سچ بولیں گے، کبھی کسی کا دل نہیں دکھائیں گے، ماں باپ کا ادب کریں گے، خود اچھے کام کریں گے اور لوگوں کو بھی اچھے کام کرنے کا کہیں گے۔ جن چیزوں سے اللہ پاک نے منع کیا ہے کبھی بھی ان کے قریب بھی نہیں جائیں گے۔ ماشاءاللہ۔ ارے رکے، اتنی انفارمیشن آپ کو کڈز لینڈ سے مل رہی ہے تو اسے سبسکرائب تو کر دیں اور بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ فیضان بھائی ہوں گے؟ ببلو بیٹا یہ لیں، ایک فیضان کو بھی دے دیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ چلے، بابا نے کیا دیا ہے میرے لیے؟ کیا مطلب؟ غلام رسول بھائی نے منع کیا تھا نا کہ کان لگا کر باتیں نہیں سنتے۔ میں نے کان لگا کر کچھ نہیں سنا، آواز خود آ رہی تھی۔ چلے آ جائیں۔ دکھائیں کیا چھپا رہے ہیں؟ میرے لیے دیا ہے نا آپ کے بابا نے؟ نہیں۔ تو یہ چیز ہے جو آپ مجھے نہیں دے رہے۔ ماشاءاللہ۔ اب چلتے ہیں۔ جی بالکل۔ میں تو آج کل ایک کہانی والی کتاب پڑھ رہا ہوں۔ کہانیوں والی کتاب؟ جی، جسے فکشن بھی کہتے ہیں، یعنی ایسا لٹریچر جو امیجن کر کے یعنی فرض کر کے لکھا جاتا ہے اور وہ آتھر کی اپنی انوینشن یعنی ایجاد ہوتی ہے۔ اچھا، کہانیوں والی کتابوں سے زیادہ آپ سچے واقعات والی کتاب پڑھا کریں۔ میں نے بہت سی سٹوری بکس پڑھی ہیں، بس وہ سب ایسے ہی ہوتی ہیں، کوئی بھی حقیقت نہیں ہوتی۔ اچھا، یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ مجھے ایسا لگتا ہے۔ لیکن دنیا میں سچے واقعات والی حقیقی کتابیں بھی تو ہیں۔ جی بالکل ہے۔ اچھا، اور بلکہ میں آپ کو ایسی کتابوں کے بارے میں بتاؤں جو اللہ پاک نے نازل کی ہیں۔ جی ضرور۔ اللہ پاک نے بعض نبیوں پر صحیفے اور آسمانی کتابیں اتاری جن کی تعداد تقریباً 104 ہے۔ ان میں سے 4 کتابیں بہت مشہور ہیں۔ تورات جو کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر، انجیل
حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر اور قرآن پاک جو سب سے افضل کتاب ہے ہمارے پیارے اور آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر نازل ہوئی. ماشاء اللہ، سبحان اللہ. جس طرح قرآن پاک پر ایمان لانا فرض ہے، اسی طرح ان سب کتابوں پر بھی ایمان لانا ضروری ہے جو اللہ پاک نے نازل کی. اس کے بغیر کوئی بھی شخص مسلمان نہیں بنتا. دنیا کی سب کتابوں سے افضل کتاب قرآن پاک ہے جس کے ایک ایک حکم پر عمل کرنا ہم پر فرض ہے. ماشاء اللہ. ہم سب تو اللہ پر، اس کے رسولوں اور اللہ پاک کی نازل کی ہوئی سب کتابوں پر ایمان لاتے ہیں. جی الحمدللہ. اب غلام رسول بھائی ایک بات میں پوچھوں؟ جی پوچھیں. کسی کا حق مارنا کیسا ہے؟ یہ تو غلط بات ہے، لیکن یہ بات آپ کو کیوں یاد آئی؟ ببلو بھائی نے آج میرا حق مارنے کی کوشش کی تھی. مارا تو نہیں نا؟ اچھا بات تو کرنے دیں. اصل میں ان کے بابا نے میرے لیے یہ والی چیز دی تھی اور یہ مجھے دے ہی نہیں رہے تھے. ببلو بھائی یہ تو غلط بات ہے، آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. جو چیز جس کے لیے ہو اسے دے دینی چاہیے، اللہ ہمیں اور دے دے گا. جی بالکل، میں آئندہ ایسا نہیں کروں گا. ٹھیک ہے. میں ہوں چھوٹا بچہ، میں ہوں اچھا بچہ، رہتا ہوں میں دوستوں میں، کرتا ہوں میں اچھے کام. ببلو ہے میرا نام. ببلو بھائی ریڈی ہیں کل کے لیے؟ کیا کل ہے برتھ ڈے؟ جی تو آپ کو نہیں پتا تھا؟ یا اللہ، یہ کیا ہو گیا؟ فیضان بھائی مجھے تو بالکل بھی یاد نہیں تھا. میں نے تو ابھی تک گفٹ بھی پیک نہیں کیا. چلے میرے ساتھ میری ہیلپ کر دیں پلیز. نہیں بھائی میں تو اپنے گھر جا رہا ہوں. فیضان بھائی آپ کو نہیں پتا، غلام رسول بھائی نے ایک حدیث بتائی تھی کہ لوگوں میں سب سے بہترین وہ ہے جو لوگوں کو نفع یعنی فائدہ پہنچائے. تو آپ جلدی سے میری ہیلپ کرنے کے لیے آ جائیں. اچھا آپ نے میرا کبھی کام کیا ہے؟ میں جا رہا ہوں. اچھی باتیں بتلاتا. آج آپ دونوں کو ہوا کیا ہے؟ کچھ نہیں. غلام رسول بھائی یہ تو کئی دنوں سے آپس میں بات نہیں کر رہے. ایک دن ببلو بھائی نے فیضان بھائی کو اپنے گھر بلایا تھا ہیلپ کرنے کے لیے. فیضان بھائی نہیں گئے اور یہ دونوں اس طرح ناراض ہو گئے. آپ کو ناراض ہوئے 3 دن سے زیادہ ہو گئے اور آپ نے مجھے پتا بھی نہیں لگنے دیا. دیکھیں دوستی میں ایک دوسرے کی تھوڑی بہت تو ہیلپ کرنی چاہیے. نہیں غلام رسول بھائی، انہیں اپنی ہی باری میں سب کچھ یاد آ جاتا ہے. ہیلپ ہر بار میں ہی کراتا ہوں. دیکھیں اس طرح نہیں کرتے. آپ دونوں تو تقریباً دن ایک ساتھ گزارتے ہیں، ساتھ اسکول جاتے ہیں، ساتھ پڑھتے ہیں. آپ کو تو ایک دوسرے کی ہیلپ کرنی چاہیے، پیار محبت کے ساتھ پیش آنا چاہیے. آئیں میں آپ کو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بارے میں بتاتا ہوں کہ انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عشق و محبت کی وجہ سے کیا مقام ملا. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ نبوت کے اعلان کرنے سے پہلے ہی بہت اچھے تعلقات تھے، اور پھر جیسے ہی اعلان نبوت ہوا تو مردوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے بھی آپ ہی ہیں. آپ نے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہر دکھ سکھ میں ساتھ دیا. آپ نے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھی ہونے کا ایسا حق ادا کیا کہ اللہ پاک نے قرآن مجید میں ان کو صاحبہ لفظ کے ساتھ یاد کیا، یعنی سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہی. اچھا ماشاء اللہ، کیا قرآن پاک میں بھی آپ کا ذکر آیا ہے؟ جی کئی مرتبہ آپ کی شان میں آیتیں نازل ہوئی ہیں، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی شان یہ ہے کہ ایک مرتبہ حضرت محمد بن حنفیہ نے اپنے والد حضرت علی رضی اللہ عنہ سے پوچھا، اس امت کے لوگوں میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد سب سے بہترین شخص کون ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. سبحان اللہ. یہ ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی شان. اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ
हमेशा रहने का कमाल। और 22 जमादी उसानी 3 सिरे हिजरी को आपका विसाल यानी वफात हुई थी। अल्लाह पाक आपके सदके हम सब की मगफरत फरमाए। हमें भी चाहिए कि हम भी मिल बांट कर रहें और छोटी छोटी बातों को दरगुजर करते हुए एक दूसरे के साथ अच्छे ताल्लुकात रखें। मुझे आपकी हेल्प करनी चाहिए थी। आई एम सॉरी बबलू भाई। इट्स ओके। बबलू भाई ये क्या कर रहे हैं? आपका तो रोजा है। नहीं कुछ नहीं, मैं तो वैसे ही कुल्ली करने वाला था, बल्कि भूल गया था। अच्छा कोई बात नहीं, मैंने तो वैसे ही पूछा। और भूल कर कुछ खा पी लें तो उससे रोजा भी नहीं टूटता। जल्दी आए, इफ्तारी का वक्त होने वाला है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, जिसने हलाल खाने या पानी से किसी रोजेदार को रोजा इफ्तार करवाया, फरिश्ते माहे रमजान के औकात में उसके लिए इस्तिग़फ़ार करते हैं और जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम शब कदर में उसके लिए इस्तिग़फ़ार करते हैं। माशाअल्लाह। मैं भी कल इंशाअल्लाह गरीबों में इफ्तारी तकसीम करूंगा। माशाअल्लाह। माशाअल्लाह। हमारे नौमान भाई के घर वालों ने आज इफ्तारी का इंतजाम किया है और कितनी प्यारी डिशेस तैयार की हैं। अल्लाह नौमान भाई को इसकी जज़ा अता फरमाए। आमीन। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाहुम्मा लका सुम्तु अला रिज़्क़िका अफ़्तरतु। बबलू भाई जी। आपने इतना ज्यादा खाना प्लेट में निकाल लिया और फिर आपसे खाया भी नहीं जा रहा था। जी, इतनी भूख लगी हुई थी, मैं समझा मैं खा लूंगा सब। लेकिन आपको ख्याल करना चाहिए ना, इतना ज्यादा खाना निकालना ही नहीं चाहिए। आपको पता है हमारे पाकिस्तान में हर साल तकरीबन 36 मिलियन टन फूड वेस्ट होता है, तो हमें फूड वेस्ट ही नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये रिस्क है और रिस्क का एहतराम करना चाहिए। और ये खाना उन लोगों तक पहुँचे जो खाना नहीं खरीद सकते, तो इससे अल्लाह पाक भी राजी होगा और हम पाकिस्तान और गरीबों की मदद भी कर पाएंगे। जी, मैं आइंदा ख्याल करूँगा। ये कौन लोग बैठे हुए हैं? हम गलत घर में आ गए हैं। गुलाम रसूल भाई तो बैठे हुए हैं। लगता है गुलाम रसूल भाई ने गरीबों को बुलाया है अपनी इफ्तार पार्टी पर। वाह माशाअल्लाह, असल हक तो इन्हीं का है कि इन्हें इफ्तारी करवाई जाए। जी बिल्कुल। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाहुम्मा लका सुम्तु व अला रिज़्क़िका अफ़्तरतु। मौलाया सल्ली व सल्लिम। ये मेरी है। ये मुझे दे। ये मेरी फुटबॉल है। मेरे पीछे ना भागे, ये मेरी फुटबॉल है। नहीं, ये मेरी है। मुझे अल्लाह की जमीन से मिली है, मैं खेलता हुआ आगे लेकर जाऊंगा। अरे कौन है? गुलाम रसूल भाई आप? जी, अभी आपकी हड्डी टूट जानी थी। क्यों? फुटबॉल से हड्डी टूटती है क्या? ये फुटबॉल नहीं, रिस्क है। रिस्क? क्या रिस्क? जी, ये फुटबॉल नहीं, नारियल है। नारियल कहाँ से मिला है आपको? वहाँ से। वो वहाँ दरख्त के पास से। पेड़ से ही गिरा होगा। वो पेड़ आपका है? नहीं। तो फिर आप इस नारियल पर क्यों लड़ रहे हैं? ये भी तो आपका नहीं है। देखें, अगर रास्ते में कोई भी पड़ी हुई चीज मिले तो उसे इस्लामी टर्म में लुक्ता कहते हैं, और ऐसी चीज अपने लिए उठाना हराम है। अगर वो चीज हमने उठा ली तो उस शख्स तक पहुंचानी होगी जिसकी वो है, और हम बच्चे तो ऐसा नहीं कर सकते, तो इसलिए हमें वो चीज नहीं उठानी चाहिए। समझ आई मेरी बात? अब आपने ये उठा लिया है, अब इसके मालिक तक पहुंचाना ये जरूरी है। ओह
अच्छा, ये तो बाबू अंकल के घर का दरख्त है। जी, तो आए उन्हें दे कर आते हैं। जी बिल्कुल। वैसे गुलाम रसूल भाई, ये नारियल का पेड़ कितना प्यारा है। जी बिल्कुल। और इसके बहुत सारे बेनिफिट्स भी हैं। मैं एक जगह पढ़ रहा था कि कोकोनट को एक सोर्स ऑफ एनर्जी है, जिस्म के दर्दों को कम करता है। नारियल का ऑयल यूज करने से हमारी जल्द बेहतर रहती है और बाल भी मजबूत रहते हैं। और बालों में तेल तो वैसे भी लगाना ही चाहिए। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही तालीम दी है कि जो शख्स बाल रखे उनका इकराम भी करे, यानी कंघी और तेल वगैरह का एहतिमाम करे और बालों को साफ सुथरा रखे। हमारे आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी बालों में तेल इस्तेमाल फरमाते थे। और हजरत अनस रदी अल्लाहु अन्हु तो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर में बहुत ज्यादा तेल इस्तेमाल फरमाते थे। माशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम। बाबू अंकल, हमने आपका एक नारियल उठा लिया था। आई एम सॉरी। हम आइंदा कोई भी चीज नहीं उठाएंगे। जी प्यारे बच्चों, हमें कभी कोई पड़ी हुई चीज नहीं उठानी चाहिए। स्कूल में जमीन से मिलने वाली पेंसिल, स्केल और शार्पनर भी नहीं उठाना चाहिए। और इसी तरह रास्ते में कोई शख्स हमें कुछ दे तो वो भी नहीं लेना चाहिए। ठीक कहा आपने। रात लोड शेडिंग की वजह से मैं होमवर्क ही नहीं कर सका। राइका, दिन की रोशनी में आपने लैंप ऑन किया है। क्यों गुलाम रसूल भाई, क्या दिन में लाइट नहीं जला सकते? जितना भी पॉसिबल हो सनलाइट को इस्तेमाल करना चाहिए। आप अगर विंडो खोल लेती तो इससे रोशनी आ जाती और आपको लाइट नहीं जलाना पड़ती। और सबसे बढ़कर बिजली का बिल भी कम आएगा और आपके बाबा के पैसे जाया होने से बचेंगे। ओहो, ये क्या बला है भाई? देखूं तो सही, ये बोना निकाल कर आखिर करता क्या है? मैं आऊंगा और पैसे लेके जाऊंगा। तुम स्विच को जब भी खोलोगे और बंद करना जब भूलोगे, तुम स्विच को जब भी खोलोगे और बंद करना जब भूलोगे। मैं आऊंगा और पैसे लेके जाऊंगा। पैसे लेके जाऊंगा। पंखा हो या गीजर हो, ओवन हो या फ्रीजर हो, आयरन हो या मोटर हो, स्कूल हो या घर पर हो, मैं आऊंगा और पैसे लेके जाऊंगा। बिजली का जो यूजर हो जाने या अनजाने में, बिजली का जो यूजर हो जाने या अनजाने में, पैसों को बचाने में जब भी होगी उससे जो। मैं आऊंगा और पैसे लेके जाऊंगा। पैसे लेके जाऊंगा। तुम बिजली जाया करोगे तो मैं तुम्हारे बाबा के पैसे ले लूंगा। ये बोना कहाँ है? कहाँ गायब हो गया ये बोना? मैंने पहले कभी ऐसा अजीबोगरीब ख्वाब नहीं देखा। असल में ख्वाब की बहुत सी वजूहात होती हैं। बोना कैसा था? छोटा सा था। इतना छोटा सा? अरे भाई ख्वाब था। बबलू भाई, जब गुलाम रसूल भाई और फैजान भाई बात कर रहे हैं तो आप बीच में क्यों बोल रहे हैं? ये बैड मैनर्स हैं। फैजान भाई, जब हम बिला वजह लाइट जलाते हैं या फैन चलाकर खुला छोड़ देते हैं, उसको ऑफ नहीं करते, तो इलेक्ट्रिसिटी जाया होती है। ये तो कॉमन सेंस की बात है। जब बिजली का स्विच ऑन होगा तो बिजली का मीटर चलेगा और बिल भी आएगा। लिहाजा हमें चाहिए कि हमारे घर में कोई लाइट बिला जरूरत ना जले और ना ही कोई फैन बिला वजह चले, और हम अपने बाबा के पैसे बचा सकें। अब मैं समझा वो बोना जो कहता था, तुम स्विच को खोलोगे और बंद करना जब भूलोगे। मैं आऊंगा और पैसे लेकर जाऊंगा, यानी बिजली का बिल आएगा। जी बिल्कुल। लाइट्स, एसी, फैंस और दूसरी इलेक्ट्रिक की चीजें बिला वजह खुला छोड़ देना फजूल खर्ची है, और कुरान ने फजूल खर्च को शैतान का भाई कहा है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, इन्नल मुबद्दिरीन कानु इख्वान शयातीन व कान शैतानु लिरब्बिही कफूरा। बेशक फजूल खर्ची करने वाले शैतानों के भाई हैं और शैतान अपने रब का बड़ा नाशुक्रा है।
پیارے بچوں، آج سے آپ نے تمام غیر ضروری لائٹس اور فینس بند رکھنے ہیں تاکہ آپ کے گھر الیکٹریسٹی بل کم آئے اور آپ کے بابا کے پیسے فضول ضائع